गाइस वेलकम बैक। और आज मेरी जो वीडियो है वो है, आज का जो हम टॉपिक है, जो एड्रेसेस होते हैं, जो नए एड्रेसेस होते हैं, समटाइम्स आपको फ़ोन पे तो मिल जाते हैं गूगल में, वो भी थोड़ा मुश्किल होते हैं, लेकिन आपके जो जीपीएस है, जीपीएस में जो एड्रेस है वो ढूंढना थोड़ा मुश्किल होता है। तो अगर आप जीपीएस को कनेक्ट कर लेंगे अपने फ़ोन के साथ, जीपीएस की गवर्नमेंट की ऐप है उसको कनेक्ट करेंगे और उसके थ्रू आप अपने फ़ोन में जो ही एड्रेस डालेंगे गूगल में जाके, तो वो डायरेक्टली चला जाएगा आपके जीपीएस में। तो आपका जीपीएस वो जो एड्रेस है वो पकड़ लेगा और आपके लिए आसानी हो जाएगी एड्रेस ढूंढने के लिए। और या तो फिर आप फ़ोन के साथ कर सकते हैं, लेकिन फ़ोन में ये होगा कि लो ब्रिजेस वगैरह को फ़ोन काउंट नहीं करता और बाज़ दफ़ा आपको ऐसे रास्ते पर लेके जाता है जहाँ पे आप ट्रक वगैरह का जाना मना होता है। तो आपको ये एहतियात करनी होगी कि अगर आपके पास वो जीपीएस में एड्रेस नहीं आ रहा तो आप गवर्नमेंट का है या जो भी है उसकी ऐप करें, और उसकी ऐप करने के बाद गूगल से वो एड्रेस डालें तो आपके जीपीएस में फ़ौरन वो एड्रेस चला जाएगा। तो ये इजी वे है, एड्रेस को फ़ोन से जो है आप जीपीएस में डाल सकते हैं और फिर आसानी से ट्रक रोड वो आपको दे देगा। लेकिन अगर फ़ोन के साथ जाते हैं तो फिर आपको हर एक चीज़ पे नज़र रखना होगी, लो ब्रिजेस वगैरह पे या कहीं पे हर साइन बोर्ड आपको पढ़ना पड़ेगा। तो इस तरह आपको साइन बोर्ड पढ़ना पड़ेंगे, सारे के सारे साइन बोर्ड आपको पढ़ना होंगे, वो थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन ये है कि उस तरीके से भी आप जा सकते हैं, फ़ोन के ज़रिए भी जा सकते हैं। स्पेशली अगर आप न्यूयॉर्क सिटी में या इन शहरों में हैं तो उसके लिए थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। न्यूयॉर्क में ब्रिजेस लो होना एक कॉमन सी बात है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा लो ब्रिजेस हैं। वहाँ पे आपको एक लाइन में ब्रिज की हाइट दूसरी लाइन में दूसरी मिलेगी, लेकिन ये है कि वहाँ पे भी बोर्ड लगे होते हैं। यहाँ की गवर्नमेंट का ये है कि इन्होंने बोर्ड वगैरह लगाए होते हैं, आपको बोर्ड देख के पता चल जाता है कि आगे लो ब्रिज आ रहा है या उसको किस तरह से पास करना है। तो गाइस ये आज की जो वीडियो है ये सिर्फ इसलिए है कि अगर आपको एड्रेस नहीं मिल रहा, आपको एड्रेस का मसला पड़ रहा है, आपके जीपीएस में वो एड्रेस नहीं आ रहा और वो नया एड्रेस है, तो उसका इजी वे, सबसे इजी वे यही है कि आप उसको एप्लीकेशन करें, गवर्नमेंट की ऐप करें, गवर्नमेंट की ऐप करने के बाद उसको कनेक्ट करें फ़ोन को और उसको, तो डायरेक्टली वो आपके जीपीएस में वो एड्रेस चला जाएगा। जीपीएस में एड्रेस डालने के बाद फिर आपका वो जो एड्रेस है वो ट्रक एड्रेस हो जाएगा और उससे आप कहीं भी मतलब ट्रक एड्रेस पे जा सकते हैं। मेरा आज यहाँ एलए का लोड था, एलए में थोड़ा लेट हुआ क्योंकि मेरे साथ भी यही मसला हुआ, लेकिन मैं फ़ोन पे आया हूँ और मुझे एक एक चीज़ को चेक करते हुए आना पड़ा है। तो क्योंकि मैंने गवर्नमेंट की ऐप की हुई है लेकिन उसमें मैंने नहीं डाला, वैसे ही आ गया हूँ। तो यहाँ पे मैंने लोड उतारना है एलए में, रिवर साइड पे, और ये नई इमारत है RNDC। तो यहाँ पे मुझे लोड उतारना है, देखते हैं कितनी देर ये लोग लेते हैं और कितनी टाइम ये लोग लगाते हैं। होपफुली ये जल्दी शायद कर लें, लेकिन लग नहीं रहा ऐसा कुछ। पहले के जो ट्रक खड़े हुए हैं उनमें कोई हलचल नहीं है, तो इट मीन्स ये टाइम लेते हैं। और मेरी तो अभी तक इन्होंने सील भी ब्रेक नहीं की, क्योंकि जो मेरे पास सील लगी हुई है वो हार्ड किस्म की सील है। वो हार्ड किस्म की जो सील है वो इतनी आसानी से वो नहीं होती, हमारे पास कटर वगैरह इतनी बड़े नहीं होते जिनसे वो सील तोड़ी जा सके। मोस्टली ये लोग रखते हैं जो इस किस्म की सीलें वगैरह या बाहर से जो माल आता है उसमें ज़्यादातर ये सीलें लगी होती हैं, जो इंपोर्ट एक्सपोर्ट का माल होता है उसमें। तो इन लोगों के पास होती है, इन लोगों ने वो सील ब्रेकर्स और कटर रखे होते हैं जिससे ये सील काटते हैं। तो मैंने बैक कर दिया है, सील काटेंगे उसके बाद मुझे आगे करके डोर खोल के फिर वापस बैक इन करना पड़ेगा। अभी तक कोई बंदा नहीं आया, शायद कोई ना कोई बंदा आएगा अभी, और उसके आने के बाद वो मुझे बता देंगे कि हाँ ये आप जो है ना सील हमने काट ली है, आगे करके डोर खोल के फिर बैक कर दें। तो फिर बैक करने के बाद ही ये लोग लोड उतारेंगे, क्योंकि अभी जो है
ابھی وہ میں نے جو سیل ہے وہ سیل لگی ہوئی ہے اور فلی بیک کر دیا ہے تاکہ وہ ڈور کھول کے میری سیل کاٹ دیں. سیل کاٹنے کے بعد وہ پھر مجھے بتائیں گے کہ ہاں آپ آگے کر کے پھر بیک کر لو. تو گیس یہاں کا جو لوڈ ہے ہوپ فلی یہ لوگ جلدی شاید کر دیں یا ٹائم بھی لیں پتہ نہیں ہے, لیکن لگ نہیں رہا کہ اتنی جلدی یہ لوگ کریں گے. تو ہوپ فلی دیکھتے ہیں کتنی دیر یہ لوگ لیتے ہیں. ریور سائڈ ہے یہ کیلیفورنیا, لاس اینجلس, اور یہ لاس اینجلس کا نیبرہڈ ہے. اور یہاں پہ لیکن یہ ہے کہ یہ جو ایریا ہے ریور سائڈ کا, اس میں کافی انڈسٹریل پلیسز ہیں. انڈسٹریل بہت زیادہ جگہ ہیں یہاں پہ, کافی انڈسٹری ہے یہاں پہ ریور سائڈ میں. اور اسپیشلی جو ویئر ہاؤس ہیں وہ کافی ویئر ہاؤس ہیں یہاں پہ. ساتھ ہی امیزون کا بھی ویئر ہاؤس ہے. امیزون ایک بہت بڑی کمپنی ہے, جیسا کہ آپ کو پتہ ہے امیزون کا بھی ویئر ہاؤس ہے یہاں پہ. اور یہ RNDC یہ بھی ایک ڈسٹریبیوشن کمپنی ہے, ان کا ویئر ہاؤس ہے یہ, جہاں پہ میں لوڈ اتارنے آیا ہوں. یہ ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں دوسرے پہ چھوٹی جگہوں پہ. تو گائز ہوپ فلی آپ کو جو میں یہ ویڈیوز بناتا ہوں ہوپ فلی تھوڑی بہت آپ کے کام کی ہوں. اور جیسا میں نے GPS کے بارے میں بتایا کہ اگر آپ کو ایڈریس نہیں مل رہا تو GPS کی اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کریں, اور وہاں سے پھر آپ اس اپلیکیشن کے تھرو گوگل کو کنیکٹ ہو جائے گی. گوگل میں جا کے, گوگل میپ میں جا کے پھر آپ ایڈریس ڈالیں گے, وہ آٹومیٹکلی آپ کے GPS میں چلا جائے گا. GPS میں ایڈریس جانے کے بعد GPS پھر آپ کو پتہ ہے وہی وہ جو ہے نا ٹرکنگ روٹ آپ کو دے دے گا. اور اس میں بریجز وغیرہ کا بھی سارا خیال ہوتا ہے. اور کچھ GPS جو ہے ہوتے ہیں ان میں یہ ہے کہ آپ کو تھوڑا بہت بے فکر ہو کے آپ کام کر سکتے ہیں, آپ چلا سکتے ہیں ٹرک, کیونکہ وہ بریجز کا اسپیشلی یہ جو ہے GPS اس میں ہائٹ وغیرہ ساری دی ہوتی ہے, تو اس وجہ سے وہ ایزیلی آپ اس سے چلا سکتے ہیں. اس میں بہت زیادہ روڈ پہ دھیان دینے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ فون کے ذریعے چلا رہے ہیں تو آپ کو ایک بورڈ پڑھنا پڑے گا, کیونکہ کہیں پہ بھی لکھا ہوا آ سکتا ہے کہ اس روٹ پہ آپ لوگ نہیں جا سکتے. یہ جو چیزیں ہیں پھر وہ بہت ہی مشکل ہوتی ہیں. تو فون کے ذریعے موسٹلی ٹرکرز چلاتے بھی نہیں ہیں, GPS یوز کرتے ہیں. میرے پاس گارمنٹ کا GPS لگا ہوا ہے, رینٹلی اور دوسرے بھی GPSز ہیں جن کو آپ یوز کر سکتے ہیں. اور میں ریکمینڈ کروں گا اگر کسی نے لینا ہے تو گارمنٹ کا بیسٹ ہے. میرے پاس 8 انچ کا ہے, 7 انچ 8 انچ کا جو GPS ہے وہ نارملی بہت اچھا ہے. ویسے 10 انچ کا بھی مل جاتا ہے, وہ زیادہ بڑا ہو جاتا ہے, لیکن 8 انچ والا بہترین ہے. اور یہ تقریباً 500 کے قریب آپ کو, $500 کے قریب آپ کو مل جائے گا. کسی بھی ٹرک سٹاپ سے آپ یہ GPS لے سکتے ہیں گارمنٹ والا. اور اس میں سائز آپ کی مرضی ہے, پھر چھوٹے بھی ہوتے ہیں بڑے بھی ہوتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جن میں ٹرکنگ کے روٹس وغیرہ نہیں ہوتے, ان میں لکھا ہوتا ہے کہ یہ ٹرکنگ کا روٹس یا ٹرکنگ کی جو چیزیں ہیں وہ فالو نہیں کرتا, تو وہ آپ نے نہیں لینا. آپ نے صرف وہ GPS لینا ہے جو ٹرکنگ کے لیے اسپیشلی ان کے اوپر لکھا ہوتا ہے ٹرکنگ راؤٹس وغیرہ کے لیے. تو وہ آپ نے GPS لینا ہے, اس سے آپ نے جو ہے ڈرائیو کرنا ہے. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو تھوڑا فکر کم ہو جائے گی بریجز وغیرہ کے بارے میں یا ایسی چیزوں کے بارے میں. تو ہوپ فلی گائز آپ کو یہ ویڈیو اتنی زیادہ انفارمیٹیو تو نہیں, ایٹ لیسٹ آپ کو یہ ہے کہ GPS میں اگر آپ کا ایڈریس نہیں آ رہا تو آپ کس طرح ایڈریس ڈال سکتے ہیں. اس طرح آپ کو یہ چیز ہیلپ ضرور ہو جائے گی. گورنمنٹ کی ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے. ایپ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد اس میں ایڈریس ڈالنے کا ایک وہ سسٹم ہے, اس میں ایڈریس ڈالیے. ایڈریس ڈالنے کے بعد وہ آٹومیٹکلی آپ کو آپ کے اس میں چلا جائے گا, کیونکہ آپ اس کو کنیکٹ کر دیں گے, اپنے GPS کو کنیکٹ کر دیں گے اپنے موبائل کے ساتھ. تو موبائل جب دونوں یہ کنیکٹ ہوں گے تو آٹومیٹکلی جب آپ فون پہ ایڈریس ڈالیں گے, اوکے کریں گے, تو وہ ڈائریکٹلی آپ کے GPS میں چلا جائے گا. GPS میں جانے کے بعد آپ گڈ ٹو گو ہیں, آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. ہوپ فلی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو میرے اور آپ کے لیے ہیلپ کا باعث بنی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں, شیئر کریں. اور گائز آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ.
سی یو دین، اور دیکھتے ہیں انشاءاللہ. اللہ خوش رکھے سب کو. سی یو، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.